Assalamu alaikum students. मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अशरफ. In today's lecture we will discuss about employment, placement and online job market. An online job market connects job seekers with potential employers. ऑनलाइन जॉब मार्केट बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस होती है जहां पर जॉब सीकर और एम्प्लॉयर्स एक दूसरे को फाइंड आउट करते हैं, जॉब मैचिंग होती है वहां पर, और इस तरह जिन लोगों को जॉब चाहिए होती है वो बहुत सारी डिफरेंट जॉब्स अवेलेबल जो होती हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में, वहाँ पर उनमें से सूटेबल जॉब को सर्च करते हैं और वो एम्प्लॉयर्स जिनको कैंडिडेट चाहिए होते हैं वो जॉब सीकर्स के रिज्यूमे की बेस पे उनको कांटेक्ट करते हैं, फिर उनकी शॉर्ट लिस्टिंग और इंटरव्यूज़ होते हैं. और ये काफ़ी फास्ट हो रहा होता है क्योंकि आपके पास ऑनलाइन इन्वायरमेंट में हर डिफरेंट कैटेगरीज़ के अगेंस्ट, डिफरेंट पोजीशंस के अगेंस्ट बहुत सारे रिज्यूमेस अवेलेबल होते हैं और एम्प्लॉयर्स के लिए आसान होता है कि वो एक बेस्ट कैंडिडेट फाइंड आउट करें. बेसिकली ऑनलाइन इन्वायरमेंट में होता क्या है कि जॉब एड्स एंड प्लेसमेंट सर्विसेज आर पोस्टेड ऑन स्पेशलाइज्ड वेबसाइट्स, जैसे कि पाकिस्तान में rozi.pk, इसी तरह इंटरनेशनल लेवल पे भी बहुत सारे डिफरेंट वेबसाइट्स हैं जो पर्टिकुलरली ऑनलाइन मार्केट प्लेस इन टर्म्स ऑफ फाइंडिंग जॉब्स कंसिडर होती हैं, लाइक जिनमें careerbuilder.com है, hotjobs.com है, jobster.com है. ये वेरी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं. तो इस तरह की जो स्पेशलाइज्ड वेबसाइट्स होती हैं नॉर्मली कंपनीज वहाँ पर अपनी जॉब एडवर्टाइज करती हैं. पाकिस्तान में rozi.pk बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो वहाँ पर नॉर्मली बहुत सारी कंपनीज के प्रोफाइल्स हैं वहाँ पे और वो आए दिन अपनी जॉब एडवर्टाइज कर सकते हैं. लेकिन इन स्पेशलाइज्ड वेबसाइट्स के साथ साथ कंपनीज आर आल्सो बिल्डिंग करियर पोर्टल्स ऑन देयर कॉर्पोरेट वेबसाइट्स एज अ वे ऑफ रिड्यूसिंग रिक्रूटमेंट कॉस्ट एंड शॉर्टनिंग द टाइम टू फिल वैकेंसीज. अब इस तरह के कंसोर्शियम वेबसाइट्स हैं जहाँ पर ए नंबर ऑफ डिफरेंट कंपनीज ने मिलके एक अपना कारपोरेट प्लेटफॉर्म बनाया है और वहाँ पर वो अपनी जॉब एडवर्टाइज करते रहते हैं. और अगर वो जब चाहें तो वो इन स्पेशलाइज ये जो वेबसाइट्स होती हैं, वो जॉब पोर्टल्स होते हैं, वहाँ पे भी करती हैं. लेकिन अब जो बड़ी कंपनीज होते हैं जिनकी आए दिन बहुत सारी जॉब्स आती रहती हैं तो वो अपने कारपोरेट पोर्टल पर भी जॉब एडवर्टाइज करते रहते हैं. इसके अलावा कंपनीज की जो अपनी वेबसाइट होती है, एक तो हुई ना जॉब के रिलेटेड कंपनीज की कारपोरेट वेबसाइट जहाँ पे सिर्फ बड़ी बड़ी कंपनीज या कंपनी अपनी बहुत सारी जॉब्स एडवर्टाइज करती है. इसके अलावा कंपनी की अपनी कंपनी वेबसाइट होती है जहाँ पर एक सेक्शन भी होता है फाइंड जॉब्स का, वहाँ पे भी वो जॉब एडवर्टाइज करती रहती है. ऑलमोस्ट तमाम कंपनीज, इधर यूनिवर्सिटीज़, इधर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज, इधर सर्विस इंडस्ट्री कंपनीज, वो सब अपनी वेबसाइट्स पर जॉब एडवर्टाइज करती हैं. लेकिन वो जॉब्स स्पेशलाइज्ड वेबसाइट्स पे भी करती हैं जो सिर्फ जॉब हंटिंग के लिए बनाई गई हैं. इसके अलावा अगर कोई कारपोरेट वेबसाइट्स हैं जिनको हम कारपोरेट जॉब पोर्टल्स कहते हैं, जो कुछ बड़ी कंपनी से मिलकर बनाए होते हैं, उन पे भी वो पोस्ट करती हैं. Applicants and employers are using social media networks to search for position and find applicants. आजकल क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है तो एक अच्छी खासी तादाद सोशल मीडिया पे है. जैसे कि हर कंपनी अपना सोशल मीडिया पेज बना रही है, इसी तरह कंपनी अपने सोशल मीडिया पेज पर अपनी जॉब्स को भी एडवर्टाइज करते हैं और उन सोशल मीडिया पेजेस के जो फॉलोअर्स होते हैं वो उन जॉब्स के अगेंस्ट अप्लाई करते हैं. तो एक ह्यूज मार्केट है सोशल मीडिया पे जहां पर आपको एक अच्छे कैंडिडेट मिल सकते हैं. नियरली ऑल फॉर्च्यून 500 कंपनीज नाउ यूज द इंटरनेट फॉर सम ऑफ देयर रिक्रूटमेंट एक्टिविटीज. Online resources are the most popular recruitment option for online companies. Since 2000, online job recruitment revenues and volume significantly overtook print ad classifieds. अब वो कंपनीज जो पहले न्यूज़पेपर में या प्रिंट मीडिया में, मैगजीन्स में अपनी जॉब एडवर्टाइज किया करती थी, अब वो ऑनलाइन करती हैं, जिसकी वजह से उनकी बहुत सारी कॉस्ट मिनिमाइज हो जाती है और उनको फास्ट एप्लीकेंट्स की रिज्यूमेस भी रिसीव होते हैं, मींस हायरिंग काफ़ी फास्ट होती है. तो अब 2000 के बाद से लेके बहुत सारी कंपनीज ने अपने रेवेन्यूज़ को काफ़ी बेहतर कर लिया है बाय सेविंग रिक्रूटमेंट कॉस्ट. In 2017, it is estimated that over 88% of available positions in United States were posted online. आप जस्ट इमेजिन करें कि अमेरिका में 2017 में
جتنی بھی جاب ایڈورٹائز ہوئی ان میں سے 88% جابس جو ہیں وہ آن لائن ایڈورٹائز ہوئی. سو یو کین امیجن کہ جاب مارکیٹ پلیس کے لحاظ سے آن لائن میں کتنے زیادہ فیچرز ہیں, کتنا زیادہ پوٹینشیل ہے, اور کتنی فاسٹ اور ایفیشینٹ اینڈ افیکٹو ریکروٹمنٹ ہو سکتی ہے. آن لائن جابس اویلیبل آن سوشل نیٹورکس سے ریلیٹڈ یہاں پر کچھ اسٹیٹسٹکس ہیں, ان کو ہم تھوڑا سا بریفلی ڈسکس کرتے ہیں. According to Del Castillo 2016, 25% of job seekers use social media as their primary job search tool, and 70% of 18 to 34 years olds found their last job through social media. Similarly, recruiters are also rapidly adopting, with 92% using LinkedIn, 54% using Facebook, and 24% using Google+. LinkedIn is a very professional platform جہاں پر نارملی مینیجر, اسسٹنٹ مینیجر, ڈائریکٹر, سی اوز ان کی ہائرنگ ہوتی ہے, اور بڑی بڑی کمپنیز یہاں پر نیٹ ورکنگ کی بیس پر جو ہائی کیٹیگری کے امپلائیز ہوتے ہیں ان کو ہائر کرتی ہے. فیس بک سے ریلیٹڈ بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں 54% ریکروٹرز فیس بک یوز کرتے ہیں فار ریکروٹنگ دیئر امپلائیز, اینڈ سملرلی 24% گوگل پلس کو یوز کرتے ہیں. لنکڈ ان رپورٹس ان 2016 that hiring managers are moving to social networks not only to find the best candidate but also because finding quality candidate is becoming more competitive. اب زیادہ سے زیادہ کمپنیز سوشل میڈیا کی طرف جا رہی ہیں, اور لنکڈ ان جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ سب سے بیسٹ پلیٹ فارم ہے فار ہائرنگ ہائر کیٹیگری پروفیشنلز. فیس بکس has many features that help people find jobs and help employers find candidates. One such feature is jobcost.net, which is an app for companies to place on their Facebook page to recruit candidates. The app has different types of plans, free and paid, offer social sharing to LinkedIn and Twitter as well as to Facebook. فیس بک میں بہت ساری ڈفرینٹ ایپس ہوتی ہیں جو تھرڈ پارٹی کمپنیز بناتی رہتی ہیں, اور فیس بک انہیں الاؤ کرتا ہے کہ ان ایپس کو وہ فیس بک کے پیجز کے ساتھ انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے. تو جیسے کہ جاب کاسٹ کی بات ہو رہی ہے, یہ ایپ بیسیکلی الاؤ کرتی ہیں کمپنیز کو کہ وہ جو جاب کا فارمیٹ ہوتا ہے, ریکروٹمنٹ کا جو فارمیٹ ہوتا ہے, اس فارمیٹ میں سوشل میڈیا پہ جاب سے ریلیٹڈ پوسٹ ایڈورٹائز ہو سکتی ہیں. تو یہ جاب سے ریلیٹڈ جو پوسٹ ایڈورٹائز ہوتی ہیں بیس آن سچ ٹائپ آف اپلیکیشنس, یہ نہ صرف فیس بک پہ شیئر ہو سکتی ہیں بلکہ لنکڈ ان اور ٹویٹر پہ بھی ہو سکتی ہیں. تو اب جو کمپنیز سوشل میڈیا پہ پرٹیکولرلی فیس بک پہ ہائرنگ کرتی ہیں وہ اس طرح کی ایپس کو یوز کرتی ہیں. پارٹیز یوز انٹرنیٹ جاب مارکیٹ, جن میں جاب سیکرز ہیں, امپلائرز سیکنگ امپلائیز ہیں, کلاسیفائڈ ایڈز ہیں. یہ وہ کمپنیز ہوتی ہیں جو ڈفرینٹ ایڈورٹیزمنٹ لگاتی ہیں. جاب ایجنسیز ہیں, گورنمنٹ ایجنسیز اینڈ انسٹیٹیوشنز ہیں. اسی طرح آن لائن انوائرمنٹ میں جاب فیئرس بھی ہوتے ہیں جن کو ہم ورچوئل جاب فیئر کہتے ہیں. نارملی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا یونیورسٹیز میں یونیورسٹی ہر سال جاب فیئر کرواتے ہیں, لائک کامسیٹ ویہاڑی کیمپس میں ہم ہر سال جاب فیئر کرواتے ہیں. اور کیونکہ ہم فزیکل انوائرمنٹ میں جاب فیئر کروا رہے ہوتے ہیں تو ہمیں فزیکلی تمام چیزیں ارینج کرنی پڑتی ہیں. کمپنیز کو ہم بلاتے ہیں, ان کے بوتھ ارینج ہوتے ہیں, ان کے لیے کسٹمرس کے انٹرویوز کو ارینج کرتے ہیں, اور لاٹ آف تھنگس نارملی ہیپن ان فزیکل انوائرمنٹ. اسی طرح جو بڑی بڑی جاب بیس کمپنیز ہوتی ہیں, ریکروٹمنٹ کمپنیز ہوتی ہیں, وہ بھی فزیکل انوائرمنٹ میں آئے دن کوئی نہ کوئی جاب فیئر کرواتے رہتے ہیں. بڑے بڑے شہروں میں لائک اسلام آباد, لاہور, کراچی, راولپنڈی, یہاں پہ جاب فیئرز ہوتے ہیں. تو بیسیکلی وہ فزیکل انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں. اب کیونکہ ای کامرس آ گئی ہے تو آن لائن بھی جاب فیئر ہوتے ہیں, لائک rosie.pk پہ جاب فیئر ہوتے رہتے ہیں. اسی طرح بڑی بڑی ادر ویب سائٹس ہیں, jobster.com ہے, وہاں پہ بھی جاب فیئرز ہوتے ہیں. تو جاب فیئر میں کیا ہوتا ہے کہ ایک اسپیسیفک ڈیٹ میں نمبر آف ڈفرینٹ کمپنیز ایکٹیو ہوتی ہیں, آن لائن ہوتی ہیں, لائیو ہوتی ہیں, اور وہ اپنی ڈفرینٹ پوزیشن اناؤنس کرتی ہیں, اور بہت سارے جاب سیکرز وہاں پہ جا کر ڈفرینٹ پوزیشنز کے اگینسٹ اپنی کوالیفیکیشن اور کرائٹیریا کے مطابق وہ اپلائی کرتے ہیں, اور پھر ان کے لائیو انٹرویوز ہوتے ہیں. بیسیکلی ورچوئل جاب فیئر میں کچھ اس طرح ہوتا ہے. تو آن لائن انوائرمنٹ میں ہو کیسے رہا ہوتا ہے اس کو ہم تھوڑا سا ایک پکٹوریل فارم میں ڈسکس کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں پراپر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو کہ بیسیکلی آن لائن جاب مارکیٹ میں یہ تمام ایکٹیویٹیز کیسے ہو رہی ہوتی ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک ڈائیگرام ہے, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بیسیکلی دو سیکشنز ہیں. لیفٹ سائڈ پہ آپ کے پاس جاب سیکر ہے اور رائٹ سائڈ پہ آپ کے پاس ریکروٹر ہے.
जॉब सीकर बेसिकली क्या करता है, अपना रिज्यूमे क्रिएट करता है, उसमें वो अपना ऑब्जेक्टिव बताता है, टारगेट जॉब बताता है, और लोकेशन, वर्क स्टेटस, अगर उसने पहले किसी कंपनी का एक्सपीरियंस है तो वो भी वहाँ पे लिखता है, एजुकेशन, स्किल्स, रेफरेंस, सारी चीज़ें अपने रिज्यूमे में वो स्पेसिफाई करता है। और वो रिज्यूमे एक रिज्यूमे डेटाबेस होता है, उसमें सेव हो जाता है। अब एक लेट से rosie.pk वेबसाइट है, वहाँ पर हज़ारों लाखों लोग जाके अपने रिज्यूमे बना सकते हैं और उनके रिज्यूमे डेटाबेस में सेव होते रहते हैं। और इसी तरह रिक्रूटर जो होते हैं वो भी अपने अकाउंट्स बनाते हैं और वो वहाँ पे जॉब्स पोस्ट करते रहते हैं। जॉब्स की कैटेगरी क्या है, लाइक HR की पोस्ट है, फाइनेंस की है, अकाउंटिंग की है, व्हाट टाइप ऑफ पोस्ट अवेलेबल जो उन्होंने वहाँ पे एडवर्टाइज किए, उन लोकेशंस के लिहाज से जॉब डिस्क्रिप्शन है, जॉब स्कोप है, पोजीशन है, सैलरी रेंज क्या होगी, वो सारी चीज़ें वहाँ पे जॉब पोस्ट में एडवर्टाइज करते हैं। और इस तरह जितने भी रिक्रूटर्स हैं उनकी सबकी जॉब पोस्ट वहाँ पे जॉब डेटाबेस में सेव होती रहती है। तो होता क्या है कि जॉब सीकर बेसिकली जब कुछ कीवर्ड्स की बेस पे जॉब सर्च करता है तो बेसिकली वो कीवर्ड्स जो है मैच करते हैं डेटाबेस में अवेलेबल जॉब सर्च के साथ। जो भी लेट से किसी ने जॉब एडवर्टाइज की हुई है, अगर उन्होंने कुछ कीवर्ड्स वहाँ पे बताएं और लिख दिए तो जो जॉब सीकर यहाँ पर कीवर्ड्स लगाएगा तो उनके साथ जब मैच होगी तो वो बेसिकली जॉब पोस्ट यहाँ पे जॉब सीकर को शो होगी। लेट से एक जॉब सीकर सर्च करता है HRM मैनेजर की जॉब। अब HR मैनेजर की जॉब से रिलेटेड डेफिनेटली उसने अपने रिज्यूमे बनाया होगा कि उसकी MBA HRM है और इतना अरसे का उसका एक्सपीरियंस है और इन पोजीशन पे वो काम करता रहा है, ये उसकी एफिलिएशंस हैं और इन पर्टिकुलर फील्ड में उसकी एक्सपर्टीज़ और स्किल्स हैं। तो बेसिकली और फिर कीवर्ड्स की बेस पे वो जो जॉब पोस्ट डेटाबेस होता है उसमें सर्च करता है, वो यहाँ पे इसके साथ शो हो जाती है। अगर वो मैच करती हैं तो बेसिकली वो मैचिंग में यहाँ पर रिज्यूमे प्लस जॉब मैच करके और यहाँ पर ईमेल में उसको शो हो जाती हैं। सो आई मीन कि जब जॉब सीकर कुछ सर्च करता है तो यहाँ पे कीवर्ड्स को यूज़ करता है और बेसिकली उन कीवर्ड्स की बेस पे ये जो एडवर्टीजमेंट हुई होती है उनके साथ मैचिंग होती है और यहाँ पर और मैचिंग के बाद यहाँ पर दोबारा उसी को शो हो जाती है। इसी तरह रिक्रूटर अगर फाइंड आउट कर रहा है तो पोटेंशियल एम्प्लॉयज़ को, तो वो भी रिज्यूमेस को सर्च करता है रिज्यूमे के डेटाबेस पे और डेफिनेटली वो भी रिज्यूमे सर्च एजेंट्स जिसमें कुछ सर्च कीवर्ड्स होते हैं उनको वो उनकी बेस पे वो रिज्यूमे सर्च करता है और रिज्यूमे जो रिक्रूटर की स्पेसिफाइड क्राइटेरिया के मुताबिक होते हैं वो यहाँ पर मैच होते हैं और वो फिर एक ईमेल के थ्रू रिक्रूटर को मिल जाते हैं कि ये पर्टिकुलर आपकी जॉब सर्च के अगेंस्ट मैच हो रहे हैं और वो आपको ईमेल के थ्रू समटाइम फ़ौरन सर्च इंजन में आप सर्च करते हैं तो उस वक्त भी फ़ौरन शो हो जाते हैं। इसके अलावा आपने कोई ईमेल स्पेसिफाई की होती है तो जैसे जैसे रिज्यूमे मैच करते जाएंगे आपके इस पर्टिकुलर कीवर्ड्स की बेस पर और जो आपने जॉब एडवर्टाइज की है डेटाबेस में वो आपस में रिज्यूमे के साथ मैचिंग होती रहेगी तो आपको ईमेल के थ्रू पता चलता रहेगा। इसी तरह जॉब सीकर के साथ है, जो आपने रिज्यूमे बताया है उस रिज्यूमे और कीवर्ड्स की बेस पे यहाँ पर जॉब डेटाबेस जो है उसके साथ मैच होते रहेंगे तो मैचिंग वाली जॉब्स जॉब सीकर को ईमेल होती रहेंगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल कुछ स्टूडेंट्स होते हैं वो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में फॉरेन कंट्रीज़ में स्कॉलरशिप सर्च करते हैं। scholarship-position.com एक वेबसाइट है, वहाँ पे जाके स्टूडेंट्स अपनी रिक्वायरमेंट स्पेसिफाई कर देते हैं कि हमें किस किस्म के स्कॉलरशिप्स की ईमेल्स आए। लाइक आप PhD HRM करना चाह रहे हैं तो जहाँ जहाँ यूनिवर्सिटीज़ HRM में PhDs के स्कॉलरशिप ऑफर करती है तो वो वहाँ पे मैचिंग होके आपको ईमेल आती है। इसी तरह एग्जैक्टली होता है कि जॉब सीकर स्पेसिफाई कर देता है अपने रिज्यूमे के थ्रू, कीवर्ड्स के थ्रू, कुछ डिस्क्रिप्शन के ज़रिए और जो रिज्यूमे डेटाबेस में सेव होती है, जैसे जैसे रिक्रूटर उसको एडवर्टाइज करता है मैचिंग होती है और इस तरह जॉब सीकर को ईमेल आती रहती है। इसी तरह रिक्रूटर को भी मैचिंग के बाद ईमेल आती रहती है। ये बेसिकली सारा ऑनलाइन इन्वायरमेंट में हो रहा होता है और इतना फास्ट हो रहा होता है क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ जॉब सीकर्स होते हैं और थाउजेंड्स ऑफ रिक्रूटर होते हैं और इस तरह प्रॉपर मैचिंग होती रहती है और उन दोनों को कीवर्ड्स की बेस पे, रिज्यूमे की बेस पे, जॉब पोस्टेड की बेस पे ईमेल्स आती रहती हैं। ट्रेडिशनल वर्सेस ऑनलाइन जॉब मार्केट
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फर्स्ट कॉलम में कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं। इन करेक्टरिस्टिक्स की बेस पे हम ट्रेडिशनल जॉब मार्केट और ऑनलाइन जॉब मार्केट दोनों की परफॉर्मेंस को एग्जामिन कर सकते हैं। हम थोड़ा सा ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन। कॉस्ट के लिहाज से ट्रेडिशनल जॉब मार्केट इज़ एक्सपेंसिव स्पेशली इन प्राइम स्पेस। मीन्स कि जब अगर आपने कोई ऑनलाइन जॉब फेयर ऑर्गेनाइज करना है या कुछ लोगों को आपने रिक्रूट करना है, तो आपको किसी न किसी जगह फिजिकल इन्वायरमेंट में वहाँ पर इंटरव्यू कंडक्ट करने होंगे और वहाँ पर कुछ सेटअप करना होगा जो कि एक्सपेंसिव होता है। और ख़ास तौर पर जितनी बड़ी कंपनी होगी उतनी ही अच्छी जगह पे रिक्रूटमेंट से रिलेटेड एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करना होगा। फॉर एग्जांपल इंटरव्यू कंडक्ट करने हैं तो माइट भी आप पीसी होटल में कंडक्ट कर रहे हैं, तो पीसी होटल में इंटरव्यू कंडक्ट करने के लिए आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा। अगर छोटी कंपनी है तो वो माइट भी किसी सस्ती जगह पे या अपनी ही कंपनी के किसी ऑफिस में वो इंटरव्यूज़ या रिक्रूटमेंट का प्रोसेस कंडक्ट करेंगे। बट इन ऑनलाइन इन्वायरमेंट कैन बी वेरी इनएक्सपेंसिव। लाइफ साइकिल ट्रेडिशनल जॉब मार्केट में शॉर्ट होता है जबकि ऑनलाइन जॉब मार्केट में लॉन्ग होता है। प्लेस यूजुअली लोकल और लिमिटेड इफ ग्लोबल, बट इन ऑनलाइन इन्वायरमेंट इट्स ग्लोबल। Anybody from anywhere can apply. Context updating can be very complex and expensive, but in online environment is fast, simple, inexpensive. Space for detail limited है जबकि ऑनलाइन जॉब मार्केट में लार्ज है। Ease of search for applicant है, ट्रेडिशनल वे में जॉब सर्च करना ज़्यादा मुश्किल है एंड स्पेशली फॉर आउट ऑफ टाउन एप्लीकेंट्स। लाहौर में कौन कौन सी जॉब एडवर्टाइज हो रही हैं और आपको माइट भी इंफॉर्मेशन ना हो, जबकि ऑनलाइन इन्वायरमेंट में आप वेबसाइट ओपन करेंगे और इजीली आप उसको सर्च आउट करेंगे। एबिलिटी ऑफ एम्प्लॉयज़ टू फाइंड एप्लीकेंट्स may be very difficult especially for out of town applicant, but in online environment is easy. Matching of supply and demand reliability in traditional job market difficult, whereas in online job market is easy. Reliability, hard copy material is easily lost or misplaced. Normally जब आप फिजिकल इन्वायरमेंट में अप्लाई करते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट्स नॉर्मली मिसप्लेस हो जाते हैं। हमने बड़ी दफ़ा ऐसा एक्सपीरियंस किया है कि जॉब्स के अगेंस्ट अप्लाई करते थे, सम टाइम उनको हमारे डॉक्यूमेंट रिसीव ही नहीं होते थे। अगर रिसीव हो गए तो डॉक्यूमेंट्स इधर उधर गुम हो जाते थे क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ एप्लीकेशंस आती थी और उनको संभाल के रखना काफ़ी मुश्किल होता था। जबकि ऑनलाइन इन्वायरमेंट में क्योंकि सारा डिजिटल हो रहा होता है तो रिलायबिलिटी काफ़ी हाई होती है। जो एप्लीकेशन आपने सबमिट कर दी उनके डेटाबेस में है और इजीली उसको सर्च भी किया जा सकता है, क्योंकि आप जस्ट कीवर्ड्स के बेस पे डेटाबेस में सर्च कर लेंगे ओके ये एप्लीकेशंस आई हैं। जबकि ट्रेडिशनल इन्वायरमेंट में सर्च करना भी मुश्किल होता है कि कौन सी जॉब के अगेंस्ट कौन सी वाली एप्लीकेशन आई है। सम टाइम उनका रेफरेंस नंबर भी नहीं होता, जबकि ऑनलाइन इन्वायरमेंट में तो रेफरेंस नंबर होता है। कम्युनिकेशन स्पीड बिटवीन एम्प्लॉयज़ एंड एम्प्लॉयर्स कैन बी वेरी स्लो। सम टाइम employees or employers, they don't have some kind of a mechanism to communicate faster, but in online environment you can chat, you can send an email, and even you can call and some other mechanism के through communication fast होती है। like social media पे अगर उनका social media page है वहाँ पे भी आप communicate कर सकते हैं। ability of employees to compare jobs limited, but online environment में easy और fast है, क्योंकि ट्रेडिशनल इन्वायरमेंट में लेट से 10 जॉब्स एडवर्टाइज हुई हैं। अब आपको सब जॉब्स का तो नहीं पता होगा कि जो 10 जॉब्स एडवर्टाइज हुई हैं उनकी सैलरी पैकेजेस क्या हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, कहाँ कहाँ पे वो जॉब एडवर्टाइज हुई हैं, लोकेशंस क्या होंगी, इसी तरह वर्किंग लोकेशन क्या होंगी। बट ऑनलाइन इन्वायरमेंट में ये सारे कंपैरिजन आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं और वेरी फास्ट कर सकते हैं। एडवांटेजेस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक जॉब मार्केट फॉर जॉब सीकर्स and employees. Advantages for job seekers. Job seekers can find information on a large number of jobs worldwide. They can communicate quickly with potential employees. Yes. Can market themselves directly to potential employees. Yes, it's quite easy. Can write and post resume for large volume distribution. अब for example ऑनलाइन जॉब मार्केट प्लेस में जो आप एक रिज्यूमे क्रिएट करते हैं वो थाउजेंड्स ऑफ रिक्रूटर्स को डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, जिन जिन के साथ आपका प्रोफाइल मैच करता चला जाएगा उनको आपके रिज्यूमे की इमेज जाती चली जाएगी। तो यू कैन इमेजिन कि जो रिज्यूमे की डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी लार्ज है।
Can search for jobs quickly from any location. Yes. Can obtain several support services at no cost. Similarly, can assess their market value. Sometime ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ آپ کی کوالیفیکیشن کے لحاظ سے آپ کی مارکیٹ ویلیو کیا ہے، لیکن آپ آن لائن انوائرمنٹ میں جب دیکھتے ہیں کہ جو کمپنیز ایڈورٹائز کر رہی ہیں اور ان کو اس طرح کا کینڈیڈیٹ چاہیے، اس کی یہ سکلز ہوں، یہ اس کی کوالیفیکیشن ہو، اور وہ ان کی سکلز اور کوالیفیکیشن کے اگینسٹ یہ سیلری پیکیج دے رہے ہیں اور یہ ادر ایڈیشنل سروسز دے رہے ہیں، سو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کل کو اگر آپ کا انٹرویو ہوتا ہے تو آپ کو نیگوشیشن کے دوران کتنی سیلری ڈیمانڈ کرنی چاہیے. سو آن لائن انوائرمنٹ میں آپ اپنی مارکیٹ ویلیو کو اسیس کر سکتے ہیں. دے کین آلسو لرن ہاؤ ٹو یوز دیئر وائس افیکٹولی ان انٹرویو. سم ٹائم اس طرح کی ویب سائٹس پر، پلیٹ فارمز پر جو اچھے انٹرویوز ہوتے ہیں، خاص طور پہ موک انٹرویوز ایز اے گائیڈ لائن کے طور پر اویلیبل ہوتے ہیں، جن کو دیکھ کر آپ خود کو ریڈی کر سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کا انٹرویو دینا چاہیے. کین ایسیس نیوز گروپس دیٹ آر ڈیڈیکیٹڈ ٹو فائنڈ جابس. یس، تو یہ نمبر آف ڈفرینٹ ایڈوانٹیجز ہیں آن لائن انوائرمنٹ کے لحاظ سے جو جاب سیکرز کو ملتے ہیں. سملرلی سم ایڈوانٹیجز آر فار امپلائرس. دے کین ایڈورٹائز ٹو لارج نمبر آف جاب سیکرس. دے کین سیو آن ایڈورٹیزمنٹ کاسٹ. اگر آپ نیوز پیپر میں جاب ایڈورٹائز کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ نیوز پیپر میں جاب ایڈورٹائز کرنا ایکسپینسو ہے، جبکہ آن لائن جاب ایڈورٹائز کرنا ایکسپینسو نہیں. سوشل میڈیا پہ آپ جاب ایڈورٹائز کر دیں تو آپ کے فیس بک پیج پہ جتنے بھی فالوورز ہوں گے ان کو پتہ چل جائے گا، اور مائٹ بھی آپ کی زیرو کاسٹ میں آپ کو ایک اچھا بیسٹ کینڈیڈیٹ مل جائے. دے کین ریڈیوس ایپلیکیشن پروسیسنگ کاسٹ بائی یوزنگ الیکٹرانک ایپلیکیشن فارمس. یس، جیسے کہ ہم نے کہا کہ ٹریڈیشنل جاب مارکیٹ میں جب آپ اپلیکیشن بھیجتے ہیں تو وہ کوریئر کے چارجز بھی لگتے ہیں، پھر اتنی ساری فزیکل اپلیکیشنز کو جو پیپر بیس ہوتی ہیں ان کو سنبھال کے رکھنا، ان کو لک آفٹر کرنا، ان کو کیٹاگرائز کر کے رکھنا جو مشکل ہوتا ہے. اپلیکیشن پروسیسنگ کافی ڈیفیکلٹ ہوتی ہے. بٹ ان آن لائن انوائرمنٹ employers have this feature. They can reduce application processing cost by using electronic application forms. Employers can provide great equal opportunity for job seekers, increase chance of finding highly skilled employees, because آپ کے پاس a huge number of applicants ہوتے ہیں تو ان میں سے جو most relevant اور most competent جو employee ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے. Can describe position in great detail. Can conduct interviews online using video teleconferencing. Yes, جیسے کہ ہم نے کہا کہ آن لائن انوائرمنٹ میں آپ جب ورچوئل جاب فیئر کنڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو کمپنیز آن لائن ہی انٹرویو کنڈکٹ کر لیتی ہے اور اسی وقت جو سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اس کو ہائر کر لیتی ہے. کینڈیڈیٹ کو بھی فزیکلی ٹریول کر کے جانا نہیں پڑتا، اس کی بھی کاسٹ منیمائز ہو جاتی ہے، اور ڈیفینیٹلی ٹائم بھی سیو ہوتا ہے. ریکروٹر کا بھی ٹائم سیو ہوتا ہے اور جو پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اس کا بھی ٹائم سیو ہوتا ہے. امپلائرز کین ارینج فار ٹیسٹنگ آن لائن. دے کین ویو سیلری سرویز فار ریکروٹنگ اسٹریٹجیز. سو these are the different advantages for employees. There are some limitations of electronic job market. The first limitation is security and privacy. Because posted resumes and employer-employee communications are usually not encrypted. جب آپ کی تمام چیزیں انکرپٹڈ نہیں ہیں، چاہے وہ آپ کا ریزیوم ہے، چاہے امپلائر امپلائی کے درمیان کمیونیکیشن ہے، سو ان کو کوئی بھی ہیک کر سکتا ہے اور ان کو اپنے مقصد کے لیے یوز کر سکتا ہے. Confidentiality and data protection cannot be guaranteed. It is also possible that someone at a job seeker's current place of employment, for example, he or she might be his boss, could find out that the employee is job hunting. Sometime ایسے ہوتا ہے کہ امپلائر جو ہوتے ہیں اگر ان کو ڈاؤٹ ہو جائے کہ یہ پرٹیکولر ہمارا امپلائی اچھا ہے، ہم اس کو لوز نہیں کرنا چاہتے، تو ایسا تو نہیں کہیں کہ یہ جاب فائنڈ آؤٹ کر رہا ہے، کمپنی کو لیو کرنا چاہ رہا ہے، تو اگر وہ آن لائن جاب سرچ کر رہا ہے اور اپنے ریزیومے فل کر رہا ہے اور آن لائن جابس کے اگینسٹ اپلائی کر رہا ہے، تو یہ جو امپلائرز ہوتے ہیں، جو کرنٹ امپلائرز ہوتے ہیں، وہ ڈھونڈ لیتے ہیں کہ اچھا یہ جاب ڈھونڈ رہا ہے، تو پھر اگر ان کو پتہ چل جائے کہ یہ اس طرح کر رہا ہے تو مائٹ بی دے ٹیک سم ایکشنس اگینسٹ دا پرسن.
تو ایک یہ بھی سیکیورٹی اور پرائیویسی کی لیمیٹیشنس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ جاب سیکر کو کچھ ایشوز آ سکتے ہیں لیٹر آن. LinkedIn provides privacy protection compared to other platforms. LinkedIn is somehow better in terms of providing privacy and protection. It enables job seekers to determine who can see their resume online. کیونکہ وہاں پہ آپشن ہوتا ہے کہ آپ کا ریزیومے کون کون دیکھ سکتا ہے، جبکہ عام جو اسپیشلائزڈ یا اسپیسیفائڈ جاب مارکیٹس ہوتی ہیں وہاں پر یہ چیز نہیں ہوتی. وہاں پہ کوئی بھی کسی کے بھی ریزیومے کو سرچ کر سکتا ہے، جبکہ لنکڈ ان میں آپ کے پاس یہ فیچر ہے، آپ اسپیسیفائی کر دیں گے کون آپ کا ریزیومے دیکھے کون آپ کا ریزیومے نہ دیکھے. بہرحال آن لائن انوائرمنٹ میں سیکیورٹی اینڈ پرائیویسی کا ایشو رہتا ہی ہے. دا گیپ بٹوین دوز ود اسکلس اینڈ ایکسیس ٹو دا انٹرنیٹ اینڈ دوز ود آؤٹ. اب وہ لوگ جو انٹرنیٹ کو زیادہ اچھا نہیں یوز کرنا جانتے یا جن کی آن لائن اسکلس اتنی اچھی نہیں ہیں، تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہے کہ وہ الیکٹرانک جاب مارکیٹ کو یوز کریں. کمپنیز فائنڈ دیٹ دے آر فلڈڈ ود ایپلیکینٹس وین دے ایڈورٹائز آن لائن. اسکریننگ از اے ٹائم کنزیومنگ اینڈ کاسٹلی پروسیس. فزیکل انوائرمنٹ میں کیونکہ بہت سے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جاب ایڈورٹائز کی ہے، تو اسی طرح بہت سارے لوگ اپلائی نہیں کر پاتے. لمیٹڈ نمبر آف لوگ اپلائی کرتے ہیں، لہٰذا ان کی اپلیکیشن کی پروسیسنگ آسان ہو جاتی ہے کیونکہ ایپلیکینٹس کم ہوتے ہیں. جبکہ آن لائن انوائرمنٹ میں تھاؤزنڈس آف اپلیکیشنس ہوتی ہیں. ڈیفینیٹلی آپ نے تھاؤزنڈس آف اپلیکیشنس کو اگر پروسیس کرنا ہے تو مائٹ بی ٹائم کنزیومنگ ہو اور تھوڑا سا کاسٹلی بھی ہو جائے. ہائی ٹرن اوور کاسٹ فار امپلائرز بائی ایکسلریٹنگ امپلائیز موومنٹ ٹو بیٹر جابس. یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ جب ایک شخص ایک پرٹیکولر کمپنی میں جاب کر رہا ہے تو وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ مجھے کوئی اور اچھی جاب مل جائے. وہ اپنے آفس میں بیٹھا اور کمپنی کے ہی انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے جابس آن لائن ڈھونڈتا رہتا ہے اور وہ پھر بیٹر جاب کے سرچ میں رہتا ہے. تو اس طرح جو امپلائیز کا ٹرن اوور ہوتا ہے وہ بڑھ جاتا ہے. صاف ظاہر ہے جب کسی شخص کے پاس کوئی اس طرح کی فیسلٹی ہو کہ وہ جاب سرچ کرے تو وہ ڈیفینیٹلی وہ سرچ کرے گا، اور جب بھی اس کو جاب اچھی ملے گی وہ جاب چھوڑ کے اچھی والی جاب کی طرف موو ہو جائے گا. آج کے اس لیکچر میں ہم نے امپلائمنٹ، پلیسمنٹ اور جاب مارکیٹ کے بارے میں ڈسکس کیا. کچھ اسٹیٹسٹکس ہم نے ڈسکس کیے اور ہم نے اس کے کچھ ایڈوانٹیجز کو بھی ڈسکس کیا اور اوور آل میکانزم کو دیکھا کہ بیسیکلی آن لائن انوائرمنٹ میں یہ آن لائن جاب سرچنگ اور ریکروٹمنٹ کی ایکٹیویٹیز کیسے ہوتی ہے، اور کچھ لیمیٹیشنز بھی ہم نے اسٹڈی کی. آج کے اس لیکچر سے ریلیٹڈ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوال کا جواب جلد سے جلد دوں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائملی ملتا رہے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.